बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वफाकी दारुल हुकूमत की मिसाली पुलिस ने जिस तरह हमारे घर नेशनल प्रेस क्लब पर दावा बोला, वहशियानापन, जुल्म, तशद्दुद का मुजाहरा किया, तमाम इंसानी हदों को क्रॉस किया और नेशनल प्रेस क्लब का तकद्दुस पामाल किया, उसकी शदीद न सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि इस पर हम पूरे मुल्क में सरापा एहतजाज हैं। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों का आज बाइकाट होगा, वॉकआउट करेंगे, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे और ये फैसला है कि जिन पुलिस एहलकारों ने, जुम्मेदारों ने प्रेस क्लब पर दावा बोला, उनके खिलाफ मुकदमा किया जाए, उनको गिरफ्तार किया जाए। और जब तक ऐसा नहीं होता ये एहतजाज जारी रहेगा। कभी नहीं हुआ, कम अज़ कम मेरी 30 साल सहाफ़ती ज़िंदगी में ये कभी नहीं हुआ कि इस तरह पुलिस नेशनल प्रेस क्लब के अंदर दाखिल हुई हो, और वो भी वो पुलिस जो ख़ुद को मिसाली पुलिस कहती हो, जो ख़ुद को एक नज़्म व ज़ब्त का पाबंद फोर्स कहती हो, जिसका सरबराह उसके ऊपर नाज करता हो नासिर रिजवी साहब। ये आपके लिए बड़ा चैलेंज है। ये आपके लिए, ये आपकी वर्दी पे धब्बा लगाया है, दाग लगाया है इन एहलकारों ने जिन्होंने नेशनल प्रेस क्लब का तकद्दुस पामाल किया, तमाम हदें क्रॉस कर ली। आप वीडियोस देखें, फुटेजेस देखें, तस्वीर देखें, आपको रोना आएगा कि इतना जुल्म और जिस वहशियाना तरीके से उन्होंने नेशनल प्रेस क्लब के मुलाजमीन को मारा, एक को गिरफ्तार करके ले गए मुजाहिरीन समझते हुए। पहली बात तो यह है कि पुलिस नेशनल प्रेस क्लब की इंतज़ामिया के मर्ज़ी या इजाज़त के बगैर दाखिल ही नहीं हो सकती। ये ममनू है, किसी सहाफ़ती इदारे में ये लोग दाखिल नहीं हो सकते। लेकिन आजकल कायदा कानून है कहाँ? आजकल मनमर्जी है, जिसकी लाठी उसकी भैंस है, कोई कानून नहीं है। ये सब बातें हैं, रियासत की रिट, कानून की हुक्मरानी सिर्फ ये अपनी मर्जी के लिए करते हैं। बुनियादी इंसानी हकूक़ का भी जनाजा निकाल दिया गया, सहाफ़ती हकूक़ को पामाल किया गया, और उसके बाद फिर माफ़िया मांगते हैं। जनाब तलाल चौधरी साहब भी आ गए वज़ीर मुमलकत बराए दाखिला प्रेस क्लब में। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने भी कह दिया कि प्रेस क्लब मेरा अपना घर है, मैं इसके ऊपर इस वाक़या की शदीद मज़म्मत करता हूँ। वज़ीर दाखिला ने भी मज़म्मत कर दी। लेकिन अभी तक उन पुलिस वालों को गिरफ़्तार नहीं किया गया, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई, उन्हें मुअत्तल तक नहीं किया गया जिन्होंने ये सब किया। और उस इलाके का जो SHO है उसके कोई पूछेगा, क्योंकि इदारे कहते हैं, ज़िम्मेदारान कहते हैं कि नेशनल प्रेस क्लब में दाखिल होने और वहाँ पर लोगों को मारने का कोई हुक्म नहीं था, किसी तरफ से कोई हुक्म नहीं था। इदारे ये कहते हैं, हुकूमत ये कहती है कि ये पुलिस का, वहाँ पे मौके पे मौजूद पुलिस का ये अपना फेल था, और इतना खौफनाक फेल कि आपने धज्जियाँ उड़ा दी। कोई कायदा नहीं है, कोई कानून नहीं है। पहले ही आप देख लें मुल्क के हालात क्या हैं। अब आपने सहाफ़ी बरादरी को भी अपने ख़िलाफ़ कर लिया, मुकम्मल तौर पर कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, आज़ाद कश्मीर में क्या हो रहा है? लोग सरापा एहतजाज हैं। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में हमारे जवान और फोर्सेस कुर्बानियाँ दे रहे हैं। दहशत गर्द जो हैं दोनों सूबों को पाकिस्तान से अलग करने पर तुले हुए हैं। आज़ाद कश्मीर में जॉइंट एक्शन कमेटी के नाम के ऊपर जो एहतजाज चल रहा है वो आपके सामने है। ऐसे में उन पेशा वाराना ज़िम्मेदारियों को निभाने वाले सहाफ़ियों पर भी आप टूट पड़े हैं, जो कि हमेशा कौमी मफाद, पाकिस्तान के लिए, रियासत के लिए आगे होते हैं।
آپ کا مقدمہ لڑتے ہیں، پاکستان کا امیج بلند کرتے ہیں، لیکن اب ہم کیسے اس امیج کو بلند کریں؟ کیسے اب ہم آپ لوگوں کی تعریفیں کریں؟ کب تک کہ آپ جب ہمارے گھر پر ہی حملہ آور ہو جائیں؟ آپ بتائیے کہ کسی بھی ادارے کے ہیڈ کوارٹر کے اوپر حملہ ہو، کیا وہ خاموش رہتے ہیں؟ خود بتائیے۔ تو یہ ہمارا ہیڈ کوارٹر ہے، نیشنل پریس کلب۔ یہ 3,500 ورکنگ صحافیوں کا ایک گھر ہے، اور آپ نے اس کی عزت پامال کر دی۔ کوئی تقدس، کوئی خیال نہیں رکھا۔ یہ وہی پولیس والے ہیں، اسلام آباد پولیس کے، جب کوئی مظاہرہ کرتا ہے پریس کلب کے باہر تو یہیں پریس کلب کی انتظامیہ ان کو کھانا تک بھجواتی ہے، پانی دیتی ہے۔ اندر مسجد ہے، وہاں نماز پڑھنے آتے ہیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ باہر دھوپ میں کھڑے ہوں تو ان کو اندر بلا کر چھاؤں دی جاتی ہے، اور الٹا اس احسان کا بدلہ، اس احسان فراموشی سے دیا گیا۔ تشدد، لاٹھی چارج، میں کہتا ہوں وہ ویڈیوز اور فوٹیجز دیکھیں۔ اسی وجہ سے پوری صحافتی برادری اس کے اوپر سراپا احتجاج ہے۔ یہ ناقابل قبول ہے، یہ ناقابل برداشت ہے، اور بغیر کسی قصور کے کہا جی باہر مظاہرہ ہو رہا تھا، ایک کارکن کو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا باہر مظاہرہ ہو رہا تھا، ایک کارکن ہے، اس نے ایس پی کا گریبان پکڑا، اور وہ پھر جب پولیس اس کے پیچھے کی تو دوڑ کر پریس کلب میں داخل ہوا تھا، تو اس وجہ سے پولیس اندر گھسی۔ تو بھائی آپ اس کو پکڑیں، باہر لائیں، پریس کلب انتظامیہ سے پوچھیں، صدر سیکرٹری انتظامیہ سے بات کریں۔ آپ دھاوا بول دیا، اندر داخل ہو گئے، چلے وہ اس کو تو پکڑا ہی پکڑا۔ پریس کلب کے ملازمین کا کیا قصور تھا؟ پریس کلب کے بیچارے غریب ملازم، ان کو جس طرح تشدد کا نشانہ بنایا، افسوس، حد افسوس، قابل مذمت۔ یہ قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب، اسلام آباد کی پولیس آپ کے انڈر ہے۔ یہ ایک اچھے پروفیشنل آفیسر ہیں ناصر رضوی صاحب، ان کی بڑی شہرت ہے، صحافی برادری سے اس کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، لیکن ناصر رضوی صاحب یہ سب بہت ہے، بہت کچھ ہو گیا، اور ابھی تک ایکشن نہ ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ ابھی بھی ان لوگوں کو بچایا جا رہا ہے۔ کبھی کہتے ہیں جی انکوائری کمیٹی بنا دیں گے، کبھی کہتے ہیں جی انضباطی کارروائی ہوگی۔ کیا قصور تھا ان بچوں کا، ان ملازمین کا، جن کو آپ نے بھیڑ بکریوں کی طرح تشدد اور ظلم کی انتہا جو ہے وہ کر دی؟ ایسے پھر تو قانون کی حکمرانی کیسے قائم ہوگی؟ اب اپنے ہی لوگوں کے اوپر، اور یہ پریس کلب میں پولیس داخل نہیں ہو سکتی، اجازت لینا پڑتی ہے۔ جس طرح میں نے کہا کہ یہ گھر ہے صحافیوں کا، اور آپ اس گھر کو تہو بالا کر دیں اور ہم خاموش رہیں، پھر معافیاں مانگیں، معذرت کریں، یقین دہانیاں کرائیں، صرف بیانات جاری کریں، عملی طور پر کچھ نہ کریں، یہ سب قبول نہیں ہے۔ وزیر اطلاع عطا اللہ تارڑ صاحب سے بھی درخواست ہے کہ اس میں صحافی برادری کا ساتھ دیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق صاحب کے نالج میں یہ تمام معاملہ ہم لا چکے۔ پارلیمانی رپورٹر ایسوسی ایشن آج اس کے اوپر احتجاج ریکارڈ کرائے گی۔ اپنے صحافتی برادری کے ساتھ ہم کھڑے ہوں گے۔ نیشنل پریس کلب RIUJ PFUJ کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے، کیونکہ یہ ایک پر حملہ سب پہ حملہ کے برابر ہے، اور اس کو ایسے نہیں جانے دیا جائے گا۔ یہ حکومت پتہ نہیں کیوں اپنے لیے مشکلات پیدا کرتی ہے، کیوں اس قسم کے کام کرتی ہے کہ اچھا خاصا کام ہو رہا ہوتا ہے، اپنی نیک نامی تک یہ لوگ بگاڑ لیتے ہیں۔ اب بھی ایسے کیا، وہ خدا کے بندو، کیا ملے گا اس سے؟ ہیرو بن جائیں گے؟ مظلوموں کو مار کے اللہ کو کل حساب دینا کہ نہیں دینا؟ طاقت کے نشے میں چور کہ ہم پولیس ہیں، کوئی قاعدہ نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، پھر کہتے جی ہم تو شہریوں کو امن کے لیے ہیں، ہم شہریوں کے خادم ہیں۔ یہ خدمت کی آپ نے کہ ورکنگ جرنلسٹ کے گھر کو پامال کر دیا،
चादर और चार दीवारी का तकद्दस पामाल कर दिया गया। हम वज़ीर आज़म से मुतालबा करते हैं, वज़ीर दाखिला से फिर कहते हैं कि इस मामले को ऐसे न जाने दें, ना हम जाने देंगे। जब तक ये ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होती, उस वक़्त तक ये एहतजाज का सिलसिला जो है, इसको जो सहाफ़ती तंजीमें जारी रखे हुए हैं, उसकी जो है हमारी जो पार्लिमानी रिपोर्टर एसोसिएशन है, वो भी इसकी हमायत जो है वो करेगी। इंशाअल्लाह नई बॉडी मुंतखब हो चुकी है। इंतखाबात के बाद उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल ली हैं और उनके साथ मिलकर, दीगर सहाफ़ती तंजीमों के साथ मिलकर हम ये आइंदा का लाएअमल बनाएंगे और हम उम्मीद करते हैं कि वफाकी हुकूमत भी इसका एहसास करते हुए हमें इंसाफ जो है वो फराहम करेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।